नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग से बात कर रही हूँ, कराची पाकिस्तान से। आज मेरा वीडियो जो जिस टॉपिक पे बनाने जा रही हूँ व्यूअर्स, उसका टॉपिक है कि हमें अल्लाह की इबादत किस मकसद के लिए दुनिया में भेजा गया है, हमारा मकसद क्या है, उस मकसद को किस मकसद के तहत हम सब दुनिया में आए हैं। आज हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि हमारा मकसद दुनिया में आने का क्या है। इसको हम कुरान की आयत से साबित करेंगे और फिर इसके बारे में डिस्क्राइब करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर इस नीयत से करें कि सदक़ा जारिया हो और आपकी वजह से अगर कोई ज़रा सा भी एक पार्टिकल के बराबर भी अगर दीन पर अमल करने वाला बन गया तो क़यामत तक आपके नामे आमाल में इसका सवाब लिखा जाएगा। व्यूअर्स, आपको एक बात और बताती चलूँ कि 15 शाबान से लेकर 27 रमज़ान तक हम लोग जो है वो कुरान की लाइव तफसीर शुरू कर रहे हैं। जिन ख़वातीन को इसमें पार्टिसिपेट करना है तो वो हमारे इन नंबरों पे कांटेक्ट करके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे लिंक है, हमारी नंबर से उस पर हमसे कांटेक्ट कर सकती हैं, हमसे कमेंट्स के ज़रिए पूछ सकती हैं। इसके अलावा साथ साथ ये भी बताती चलूँ कि हम लोग ऑनलाइन लाइव कुरान ख़वानी करते हैं, जिसमें हम आपके लिए जो है सूरह तग़ाबुन, सूरह रहमान, सूरह मुज़म्मिल और मंजिल और सूरह बकरा, सूरह यासीन की तिलावत करते हैं, सदका करते हैं और उसके अलावा आखिर में दुआ करते हैं आपके मसले के लिए, आपके काम के लिए। क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन हमारे पास ऐसी आती हैं जो जॉब करने वाली हैं, जो छोटे बच्चों वाली हैं, जिनके पास इतना टाइम नहीं होता, उनकी प्रोनाउंसिएशन सही नहीं होती, उनकी तजवीज़ सही नहीं होती है, उनको तजवीज़ से कुरान पढ़ना नहीं आता, तो वो हमारे पास आती हैं, कहती हैं कि आप हमारे लिए सिपारा पढ़ दें, आप हमारे लिए कुरान पढ़ दें, हमारा ये मसला है, हमारा ये मसला है। तो हम उनके लिए पढ़ते हैं। तो अब हमने सोचा कि हम फिज़िकली जो हमारे पास ख़वातीन आती थी तो हम उनके लिए तो करते हैं, तो क्यों ना हम अब ऑनलाइन का सिलसिला भी शुरू कर दें। तो हमने अब से जो है पिछले कुछ दिनों से हमने ऑनलाइन लाइव रेसिटेशन ऑफ कुरान का सिलसिला शुरू किया है, जिसमें आप जो भी सूरत पढ़वाना चाहती हैं और जो भी अमल करवाना चाहती हैं, जितने दिन तक करवाना चाहती हैं, तो उसके लिए हमारा एक तरीक़ाकार है, एक मखसूस तरीक़ा है और उसका मखसूस हदिया है। तो उसको आप हमारे लिए हमारे इन नंबर्स पे, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे लिंक्स है, तो उस पर आप हमें कांटेक्ट करके हमसे मालूम कर सकती हैं, हमसे टाइम ले सकती हैं और अपने लिए आसानियां पैदा कर सकती हैं। और इसके अलावा आप अपने लिए और अपने बच्चों के लिए भी जो है ऑनलाइन कुरान को पढ़वा सकती हैं, तफसीर करवा लें, कलमे हैं, दुआएं हैं, बच्चों की इस्लामिक ग्रूमिंग है, उसको भी आप करवा सकती हैं। तो वीडियो लंबी होने से बचाने के लिए हम आते हैं अपनी वीडियो की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ। तो हमारा आज का टॉपिक है, हम शुरू करते हैं वीडियो को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मा खलक़तुल जिन्नि वल इंसी इल्ला लियअबुदून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत में व्यूअर्स अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने जिन्नात और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो आपको पता चला कि इंसान का दुनिया में आने का मकसद क्या है, अल्लाह ताला की इबादत करना। और अल्लाह को आपकी इबादत से ज़्यादा अल्लाह आपको ये देखना चाहते हैं कि मेरी इबादत के साथ साथ तुमने मेरी फर्माबरदारी करनी है। पूछे कैसे? देखिए, जब इंसान इबादत करता है तो वो ऑटोमेटिकली फर्माबरदार होता है, क्योंकि फर्माबरदारी उसके अंदर इंक्लूड हो जाती है। कैसे? अल्लाह ने हुक्म दिया है कि फजर इतने बजे पढ़ना है, ज़ोहर इतने बजे पढ़ना है, असर इतने बजे पढ़ना है, इस महीने में रोज़ा रखना है, इस महीने में हज करना है, इस महीने में ज़कात देनी है। तो आप जो दीन के अरकान को, जिसको हम इबादत कह रहे हैं, इसको जब हम फॉलो कर रहे हैं तो इट मीन्स कि हम अल्लाह को ओबे कर रहे हैं, अल्लाह की फर्माबरदारी कर रहे हैं। अल्लाह ताला के पास जो इबादत करने के लिए है ना, वो बहुत सारे फरिश्ते हैं जो दुनिया बनने से पहले से अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। अल्लाह को हमारी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ये देखना चाहते थे कि वो तो सिर्फ इबादत कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अल्लाह को देखा हुआ है,
لیکن اللہ کو انسان بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ یہ بندے میرے جا کر کے میری عبادت کے ساتھ میری فرما برداری کتنی کرتے ہیں، اللہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، آپ عبادت کریں گی تو اٹ مینس کہ آپ فرما برداری کر رہی ہیں نا، کہ بھائی آپ صبح اٹھ رہی ہیں، فجر کا ٹائم ہے تو اسی ٹائم میں نماز پڑھنا ہے۔ یہ تو نہیں ہے کہ آپ 10 بجے سو کے اٹھ رہی ہیں تو آپ اس ٹائم پہ نماز پڑھیں گی، نہیں۔ فرما برداری تو یہی ہے نا کہ آپ جس ٹائم پہ اذان ہوگی اسی وقت آپ نے نماز پڑھنی ہے۔ ظہر کی نماز ہے تو آپ یہ نہیں کر سکتی ہیں کہ جب آپ کا دل چاہ رہا ہے، آپ شام کو کہیں سے آ رہی ہیں، کوئی آپ کی مصروفیت ہے تو آپ شام کو نماز پڑھنے کھڑی ہو گئی، ایسا تو نہیں ہے نا۔ اسی طریقے سے آپ ہر چیز میں دیکھیں، رمضان ہے، روزے رکھنا ہے تو وہ ایک پورے سال میں ایک مہینہ فکس کر دیا اللہ تعالیٰ نے کہ اس ایک مہینے میں ہی روزے رکھنے ہیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ اس مہینے کے علاوہ، رمضان کے علاوہ آپ رجب میں پورے مہینے کے روزے رکھ لیں، آپ ذی القعدہ میں پورے مہینے کے روزے رکھ لیں، ایسا تو نہیں ہے نا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا بھیجنے کا ہمیں مقصد جو دنیا میں ہے وہ ہے اللہ کو اپنی عبادت کے ساتھ اپنی فرما برداری کرنا، کہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ ہمیں یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم جو انسان ہیں، ہم جو اشرف المخلوقات ہیں، کہ ہم نے اللہ کی عبادت کتنی کی ہے، کیسے کی ہے، اپنی زندگیاں ہم نے کہاں صرف کی ہیں۔ خدارا اپنے دین کو پہچانے، اپنے رب کو پہچانے، اپنے دین پر عمل کرنے والے بنے اور اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑ لے، اپنے دین پر مضبوطی سے جم جائے کہ یہی ہماری نجات ہے، یہی ہماری آخرت ہے، یہی ہماری اصل میں دنیا میں بھیجنے کی جو مقصد ہے وہ ہمارا یہی ہے کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو نہیں، جنات کو بھی پابند کیا ہے کہ تم نے بھی میری عبادت کرنی ہے اور میری فرما برداری کرنی ہے۔ یہ نہیں ہے، اس میں چرند پرند حشرات الارض اور باقی لوگ جو اس میں شامل نہیں ہیں، اس میں صرف دو چیزیں شامل ہیں، دو مخلوق شامل ہے، جس میں پہلی جن ہے اور پھر انس ہیں، کہ پہلے جنات ہیں اور اس کے بعد انسان ہیں، کہ اے جنات کی جماعت اور ایک انسانوں کی جماعت، تم میری عبادت کرو، میں نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے، اپنے فرما برداری کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، اور میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تم نے زندگی کس طریقے سے گزارنی ہے۔ اس کا حل اللہ تعالیٰ نے ہمیں 1,24,000 پیغمبر بھیج کر کے ان کو پریکٹیکلی دکھا کر کے اور ہمیں پروف کر دیا کہ دیکھو یہ میرا دین ہے اور یہ میری ریسٹرکشن ہے اور یہ میرا پیٹرن ہے کہ تم نے اس لائف اسٹائل کو فالو کرنا ہے، اس پیٹرن میں رہ کے زندگی گزارنی ہے تو تم کامیاب ہو، اور تم میرے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق چلو گے تو میں تم سے راضی ہوں، میں تم سے خوش ہوں اور تم پاس ہو جاؤ گے، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور جو ایسا نہیں کرے گا تو وہ فیل ہو جائے گا، ناکام ہو جائے گا، نافرمان ہو جائے گا، رائندہ درگاہ ہو جائے گا، شیطان کی صف میں شامل ہو جائے گا۔ تو اس لیے برائے مہربانی اپنے رب کو پہچانے، اپنی دنیا میں آنے کے مقصد کو پہچانے۔ جیسے آپ کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ایک مقصد بناتے ہیں، اس طرح اپنے دنیا میں آنے کے مقصد کو بھی اپنا مقصد بنائے کہ میرا دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، اللہ کی عبادت، اللہ کی فرما برداری۔ تو میں کہیں اپنے مقصد سے تو پیچھے نہیں ہٹ رہا ہوں، میں نہیں ہٹ رہی ہوں، میں اپنے مقصد کو کانسنٹریٹ کروں کہ سب سے پہلی میری فرسٹ پریورٹی جو ہونی چاہیے وہ میرا مقصد، میرا ایم ہونا چاہیے کہ میرا رب نے مجھے جس مقصد کے لیے بنایا ہے، بھیجا ہے، تو میں اس پر عمل کروں اور اس میں کامیاب ہو جاؤں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔